खबरदार, न्यू ईयर नाइट पर फायरिंग और हुल्लड़बाजी की तो सख्त एक्शन होगा। कराची पुलिस का प्लान तैयार, सिंध में दफा 144 नाफिज, हवाई फायरिंग की इजाजत नहीं होगी। असलहे की नुमाइश और फायर क्रैकर चलाने पर भी पाबंदी आयद। आज से 1 जनवरी तक मुलव्विस अफराद के खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। कराची पुलिस चीफ की वार्निंग, एडिशनल आईजी ने कहा कि मुलव्विस अफराद पर मुकदमा दर्ज किए जाएंगे, जिनमें इक़दाम कत्ल की दफात भी शामिल होंगी। पंजाब में भी न्यू ईयर नाइट की सिक्योरिटी सख्त, 21,000 से ज्यादा अहलकार फराइज अंजाम देंगे। लाहौर में डॉल्फिन स्क्वाड की ड्यूटी की 3 दर्जा बंदियां, स्पेशल स्क्वाड 220 से ज्यादा टीमों पर मुश्तमिल। हवाई फायरिंग, आतिशबाजी, वन व्हीलिंग और दीगर गैर कानूनी सरगर्मियों की रोकथाम करेगा। कागजात नामजदगी मंजूर या मुस्तरद किए जाने के खिलाफ अपीलों का मरहला जारी। अपीलें आज से 3 जनवरी तक दायर होंगी। अपीलेट ट्रिब्यूनल 10 जनवरी तक अपीलों पर फैसला सुनाएंगे। 13 जनवरी को उम्मीदवारों को इंतखाबी निशान अलॉट किए जाएंगे। बानी पीटीआई समेत तहरीक इंसाफ की अहम क़यादत के कागजात नामजदगी मुस्तरद हो चुके हैं। शाह महमूद कुरैशी, यास्मीन राशिद, असद कैसर, परवेज इलाही और लतीफ खोसा के कागजात नामजदगी भी मंजूर न हुए। कायद नून लीग नवाज शरीफ के कागजात NA 130 और 15 से मंजूर। NA 123 से शहबाज शरीफ के कागजात मंजूर। मरियम नवाज के 4 हलकों से कागजात मंजूर। हमजा शहबाज, जावेद हाशमी, जहांगीर तरीन, आमिर डोगर, साद रफीक और अयाज सादिक के कागजात नामजदगी भी मंजूर हो गए। सियालकोट से ख्वाजा आसिफ ने भी पहला मरहला अबूर कर लिया। NA 127 से बिलावल भुट्टो के कागजात मंजूर। फिरदौस आशिक अवान, गुलकार अबरारुल हक के कागजात नामजदगी मंजूर। 12 साल पहले मरी के किसी रेस्ट हाउस में रहने की बुनियाद पर मुझे, जिसकी मैंने 942 रुपए पेमेंट नहीं की, नाअहल करार दे दिया गया है। ये एक ऐसा भोंडा मजाक है, ये एक ऐसा घटिया मजाक है कि जिसकी जितनी मजम्मत की जाए वो कम है। मरी के रेस्ट हाउस में 942 रुपए बकाया जात न देने पर मुझे नाअहल करार दिया गया। सरबराह अवामी मुस्लिम लीग शेख रशीद का कागजात नामजदगी मुस्तरद होने के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट जाने का ऐलान। कहा फैसले की कॉपी फराहम की जाए। साजिशी दोबारा लंदन जाएंगे, PDM को भागने का रास्ता नहीं मिलेगा। नून लीग के पार्लिमानी बोर्ड के इंटरव्यूज मुकम्मल। मुल्क भर से 2300 उम्मीदवारों के इंटरव्यूज किए गए। मरियम औरंगजेब कहती हैं, नून लीग वाहिद जमात है जो मुशावरत के इतने वसी और जामे अमल से गुजरी। पार्लिमानी बोर्ड जल्द हतमी फैसलों का बाज़ाब्ता ऐलान करेगा। लेवल प्लेइंग फील्ड सबके लिए यकसा होनी चाहिए। इलेक्शन कमीशन पर साफ शफाफ इंतखाबात के लिए दबाव डालेंगे। पीपल्स पार्टी रहनुमा यूसुफ रजा गिलानी की न्यूज कॉन्फ्रेंस। कहा आबादी की बुनियाद पर नशिस्तों के लिए कानून साजी की कोशिशें जारी हैं। कोई भी हुकूमत पीपल्स पार्टी के बगैर नहीं बन सकेगी। गजा में इजरायली मजालिम के खिलाफ दुनिया भर में एहतजाज। फ्रांस की दारुल हुकूमत पेरिस में मजलूम फलस्तीनियों के साथ इजहार यकजहती। रैली में इजराइल मुखालिफ नारे। स्पेन में वजारत खारजा की इमारत पर सैकड़ों अफराद का एहतजाज। मुजाहिरीन का गजा में नस्लकुशी बंद करने का मुतालबा। गैर कानूनी अफगान बाशिंदों की वतन वापसी का सिलसिला जारी। गुज़िश्ता रोज 966 अफगान शहरी वापस चले गए। मजमूई तौर पर 4,54,446 अफगान शहरी वापस जा चुके। सफीर यूरोपीय यूनियन का कहना है, EU की तरह पाकिस्तान भी गैर कानूनी तौर पर मुकीम लोगों को निकालने का हक रखता है। सिंध और पंजाब में धुंध के बाइस हादसा। शदाद कोट में तेज रफ्तार बस उलट गई, 3 अफराद जाँ बहक हो गए। शुजाबाद में मुसाफिर कोच और लोडर वैन में तसादुम, बस उलटने और आग लगने से ड्राइवर जाँ बहक, मुतादिद मुसाफिर जख्मी। भावल नगर में भी धुंध के बाइस बस उलटने से 10 अफराद जख्मी हो गए। सर्द मौसम के बायस पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में तातीलात में तोसी। तमाम सरकारी और निजी स्कूल 1 जनवरी के बजाय 8 जनवरी को खुलेंगे। पंजाब में तातीलात 9 जनवरी तक बढ़ा दी गई। स्कूल 10 जनवरी से खुलेंगे। सर्द मौसम में गर्म मलबूसात की खरीदारी। महंगाई के बाइस अवाम के लिए लंडा बाजार से शॉपिंग करना भी मुश्किल। जूतों और जैकेट की कीमत में भारी इजाफा हो गया।
جو لوگ ٹیکس نہیں دیتے, جو بڑے بڑے ٹائکونز ہیں, ٹیکس ایویڈ کرتے ہیں, ٹیکس چوری کرتے ہیں, ان پر ہاتھ نہیں ڈالا جاتا. تو گورنمنٹ سے یہ ریکویسٹ ہے کہ جو لوگ ٹیکس نہیں دے رہے ان کو ٹیکس نیٹ کے اندر لائیں, اپنے ٹیکس نیٹ کو بڑھائیں. ہماری معیشت تب ہی بہتر ہوگی جب سارے اس میں مل کے ٹیکسز اپنی جو استطاعت جیسے ہوتی ہے کہ جتنی آپ کی پے ہے اس میں سے جتنا آپ کو ٹیکس حکومت کو دینا چاہیے. نان ٹیکس فائلرز چور اور معیشت پر بوجھ ہیں. شہری کہتے ہیں معیشت کی بہتری کے لیے نان ٹیکس فائلرز کو خود کو FBR کے ساتھ رجسٹر کروانا چاہیے. میئر کراچی مرتضی وہاب کا شہر کے تاریخی ورثے کی بحالی کا اعلان. کہا ڈینسو ہال میں KMC میوزیم بنائیں گے. نیوز کانفرنس میں پچھلے میئر پر تنقید, آمدنی سے موازنہ کر دیا. کہا تاریخی ورثے کو تعصب اور نفرت کی سیاست میں بھلا دیا گیا. کوئی باغیچوں سے مجسمہ اٹھا کر لے گیا تو کسی کو کوئی اور چیز پسند آ گئی. یہ ساری چیزیں ریکور کر لی ہیں. نگراں وزیر اعلیٰ پنجاب کا لاہور کے چڑیا گھر کا دورہ. محسن نقوی نے نئے جانور لانے کے عمل کو تیز کرنے کی ہدایت کر دی. کہا چڑیا گھر کو انٹرنیشنل اسٹینڈرڈ کے مطابق اپ گریڈ کیا جائے, کوالٹی پر کوئی سمجھوتا نہیں ہوگا. تو الحمدللہ بہت خوبصورت سال تھا, لیکن اس کا جو اینڈ ہو رہا ہے میرا خیال ہے وہ پوری دنیا کے لیے بہت غمگین ہے. میرے حساب سے 24 will be better than 23. Most important thing is health, and I think I was focusing on it last year and I will focus on it next year. تلخیاں بھلا کر نئے سال کا استقبال کریں. شوبز شخصیات کی مداحوں کو سال نو کی مبارکباد. کہا امید ہے نیا سال تمام پاکستانیوں کے لیے خوشیاں لائے گا. دنیا کے مختلف ممالک میں نئے سال کے جشن کی تیاریاں. نئے سال کا جشن سب سے پہلے آسٹریلیا کے جزیرے میں ہوگا. نیوزی لینڈ دوسرا بڑا ملک ہوگا جو پاکستانی وقت کے مطابق 4 بجے نئے سال کا استقبال کرے گا. آکلینڈ کے اسکائی ٹاور پر آتش بازی ہوگی. شام 6 بجے سڈنی ہاربر پر آتش بازی کا مظاہرہ کیا جائے گا. چین میں نیا سال 9 بجے اور انڈونیشیا میں رات 10 بجے منایا جائے گا. دبئی میں رات 1 بجے سال نو کا جشن منایا جائے گا. پھر ایران، روس، یونان اور جرمنی نئے سال میں داخل ہوں گے. برطانیہ صبح 5 بجے نئے سال کا آغاز کرے گا. برازیل رات 8 بجے جبکہ کینیڈا 8:30 بجے نئے سال میں داخل ہوں گے. امریکہ میں رات 10 بجے سال نو کا جشن منایا جائے گا. امریکی جزیرہ سمووا سب سے آخر میں نئے سال میں داخل ہوگا. سعودی عرب میں موسم سرما کی پہلی برفباری. پہاڑوں نے سفید چادر اوڑھ لی. پہاڑی سلسلے پر دلکش مناظر. سیاحوں نے برفباری کا لطف اٹھانے کے لیے علاقے کا رخ کر لیا. ہم چیئر لفٹ ابھی اتنا زیادہ انجوائے, فوگی ویدر ہے, سب کچھ بہت اچھا ہے, بہت انجوائے کر رہے ہیں. ہم یہ ایکسپیکٹ نہیں کر رہے تھے جب انٹر ہوئے سوات میں. یہاں خوبصورتی بہت زیادہ ہے, خوبصورتی ایسے زیادہ کہ گرینری یہاں بہت زیادہ ہے, انفراسٹرکچر بھی صحیح ہے, تو ایسے مالم جبہ بھی خوبصورت جگہ ہے. دل فریب مناظر اور یک بستہ ہوائیں. سیاحوں نے موسم سے لطف اندوز ہونے کے لیے سوات کا رخ کر لیا. مالم جبہ میں چیئر لفٹ کے مزے لیے. سیاح کہتے ہیں یہاں آنے والا ہر شخص وادی کی خوبصورتی میں کھو جاتا ہے. پاک فوج کی کاوشیں. پورا سال قبائلی اضلاع سوات, مالاکنڈ اور چترال کے دور دراز علاقوں میں کھیلوں کی سرگرمیاں جاری رہیں. پاک فوج اور فرنٹیئر کور کی جانب سے نوجوانوں کے لیے پورا سال کھیلوں کے مختلف ایونٹس کا انعقاد کیا گیا.